बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये एवन फील्ड हाउस है जी, जिस बिल्डिंग में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब रिहाइश पजीर हैं। उनके बेटों का ये अपार्टमेंट है, जिसके बारे में दुनिया भर में एक शोर मचा हुआ था। तो उस सिलसिले में मैं बात करूँगा। तो ये जी एवन फील्ड अपार्टमेंट है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब यहाँ पे रहते हैं। हुसैन नवाज उनके जो बेटों का जो अपार्टमेंट है बिल्डिंग में है। जिस ज़माने में ये अपार्टमेंट लिया गया उस वक्त इसकी कीमत जो पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 7-8 करोड़ रुपया बनती थी। ये वो ज़माना था जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 50 करोड़ रुपया शौकत खानम के लिए दिया था। आज अगर शौकत खानम एग्जिस्ट करता है तो उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है। ये कितनी बदकिस्मती की बात है कि जिस शख्स ने करोड़ों रुपया एक अस्पताल के नाम पे दिया, उनके एक छोटे से अपार्टमेंट के लिए पाकिस्तान में किस लेवल पे जो है वो एक प्रोपेगेंडा किया गया, उनकी करैक्टर असैसिनेशन की गई। हालांकि जिस ज़माने में ये लिया था वो थे भी सारे लीगल प्रोसेस के तहत लिया गया। फिर बात की जाती है जी कि शायद ये मनी लॉन्ड्रिंग का इशू है। हालांकि उस ज़माने में पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग का कानून भी नहीं था, मगर इसके बावजूद जो है वो उनकी किरदार कशी जो है वो इस लेवल पे की गई। शरीफ फैमिली वो फैमिली है कि जो 60-70 से अरबपति आ रही है। उनके बारे में एक छोटी से अपार्टमेंट पे जो है वो इतना हंगामा खड़ा किया, मगर कोई बंदा आसिम बाजवा के 100 पापा जॉन्स का कोई जिक्र नहीं करता। फिर कहते हैं जी कि मियां साहब के बच्चे कैसे अरबपति बन गए। जैसे मैंने कहा कि वो तो शुरू से अरबपति हैं, 60-70 से आ रहे हैं, मगर कोई ये सवाल नहीं करता कि आसिम बाजवा के 7-7, 8-8 साल के बच्चे अरबपति कैसे बन गए। फिर कोई बंदा ये सवाल नहीं करता कि जहांगीर तरीन जो एक छोटा सा मुलाजिम था, आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा सरमायादार बना हुआ है, जिसकी प्रॉपर्टी अरबों खरबों में है। जो नियाजी साहब का एक ATM का कार्ड था। एक लंबी लिस्ट है। मलक रियाज हमारे सामने है जो आज खरबपति बना हुआ है, जिनको अमीर बने हुए सिर्फ 20-25 साल हुए हैं। उनके लिए कोई नहीं कहता, मगर एक सरमायादार ख़ानदान अगर वो इस तरह का अपार्टमेंट लेता है तो उसके लिए इतना हंगामा खड़ा किया जाता है और इस लेवल की करैक्टर असैसिनेशन की जाती है, और आज भी जारी है बदकिस्मती से। ये वही एवन फील्ड अपार्टमेंट है जहाँ पे नियाजी रजीम, जब नियाजी रजीम कहता हूँ तो आप समझते हैं कि मेरा मतलब हरगिज़ सिर्फ नियाजी तक नहीं है। इस रजीम में पूरा वो टोला आता है जिन्होंने एक लंदन प्लान के तहत मियां नवाज शरीफ के खिलाफ एक साजिश रचाई। उनकी हुकूमत को ख़त्म किया गया। फिर डॉन लीग्स बनाई गई, फिर पनामा लीग्स आई। पनामा लीग वही है जिसमें सैकड़ों लोग थे, मगर सिर्फ एक बंदे को टारगेट किया। जब उसमें से भी कुछ नहीं मिला तो बात अकामा पे आ गई। आज भी आपने देखा एक और पंडोरा बॉक्स का ड्रामा रचाया गया, जिसको मैं समझता हूँ कि उसका मकसद सिर्फ एक ही था कि नियाजी को क्लीन चिट देना और ये दुनिया को बताना कि बाकी सब चोर डाकू हैं। सिर्फ एक नियाजी घड़ी चोर को
یہ دکھایا جاتا ہے کہ وہ ایماندار شخص ہے. نیازی ایک کریکٹر لیس انسان ہے. جب میں کہتا ہوں کریکٹر لیس تو اس میں ہر چیز کور ہوتی ہے کہ جس انسان کا نہ کوئی کریکٹر ہے. میں وہ الفاظ اب کہنا نہیں چاہتا, ہم شور کہ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. جس کے خلاف دنیا کی عدالتوں میں فیصلے آئے ہیں اس کو جو ہے یہ صادق الامین جو ہے وہ ڈکلیئر کر رہے ہیں. واٹ اے شیم فار اس. پھر آپ دیکھیں لندن کی عدالتوں میں جس طریقے سے جو ہے یہ فیصلے آ رہے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہے, اور یہ بھی ہمارے عدالتی نظام کے منہ پہ ایک تماچا ہے. ایک ایسا ملک جو اسلام کے نام پہ بنا, جس کا نظام پورا اسلامی ہے, ان ججز کو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آپ کافروں سے بدتر ہیں. آپ ایک سازش رچائی, ان کی حکومت کو ختم کیا گیا, پھر ڈان لیگز بنائی گئی, پھر پناما لیگز آئی. پناما لیگ وہی ہے جس میں سینکڑوں لوگ تھے مگر صرف ایک بندے کو ٹارگٹ کیا. جب اس میں سے بھی کچھ نہیں ملا تو بات اقامہ پہ آ گئی. آج بھی آپ نے دیکھا ایک اور پنڈورا باکس کا ڈرامہ رچایا گیا, جس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا مقصد صرف ایک ہی تھا کہ نیازی کو کلین چٹ دینا اور یہ دنیا کو بتانا کہ باقی سب چور ڈاکو ہیں, صرف ایک نیازی گھڑی چور. نیازی گھڑی چور کو یہ دکھایا جاتا ہے کہ وہ ایماندار شخص ہے. نیازی ایک کریکٹر لیس انسان ہے. جب میں کہتا ہوں کریکٹر لیس تو اس میں ہر چیز کور ہوتی ہے کہ جس انسان کا نہ کوئی کریکٹر ہے. میں وہ الفاظ اب کہنا نہیں چاہتا, ہم شور کہ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. جس کے خلاف دنیا کی عدالتوں میں فیصلے آئے ہیں اس کو جو ہے یہ صادق الامین جو ہے وہ ڈکلیئر کر رہے ہیں. واٹ اے شیم فار اس. پھر آپ دیکھیں لندن کی عدالتوں میں جس طریقے سے جو ہے یہ فیصلے آ رہے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہے, اور یہ بھی ہمارے عدالتی نظام کے منہ پہ ایک تماچا ہے. ایک ایسا ملک جو اسلام کے نام پہ بنا, جس کا نظام پورا اسلامی ہے, ان ججز کو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آپ کافروں سے بدتر ہیں, کیونکہ جن کو ہم کافر سمجھتے ہیں انہوں نے جو فیصلے کیے میرٹ پہ کیے وہ ہمارے سامنے ہیں. اگر ہم امریکہ کی عدالتوں میں فیصلے آتے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہیں, انگلینڈ کی عدالتوں سے فیصلے آتے ہیں تو وہ بھی ہمارے سامنے ہیں. اس طرح کا انسان ہم نے پاکستان پہ امپوز کیا ہوا ہے, جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی بدبختی ہے پاکستان کی, کہ اس طرح کے کریکٹر لیس انسان کو پاکستان میں بٹھا کے پاکستان کی اکانومی کو تباہ و برباد کر دیا گیا. انشاءاللہ وقت یہ ثابت کر رہا ہے کہ جس کے بارے میں ایک پروپیگنڈا کی پوری مشینری دنیا بھر میں چلائی گئی, اس کو اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ سے سرخ رو کر رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ سرخ رو ہوگا. نواز شریف نے صرف ایک ہی بات کی تھی کہ میں اپنا فیصلہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتا ہوں, اور اللہ تعالیٰ یہ دن بدن ہر چیز سب کے سامنے لے کے آ رہا ہے کہ وہی پاکستان کا ایک محب الوطن لیڈر ہے. نواز شریف زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.